अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, उम्मीद करता हूँ इंशाअल्लाह आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज हम जिस किताब का नाम है अल महफूजात, तो अल महफूजात में दोस्तों देखते हैं कितनी घटिया बातें लिखी हैं नबी अलैहिस्सलाम के बारे में। कादरिया किताब और बरेली शरीफ इस्लामिया मार्केट, सारी चीज़ें डिटेल पूरी लिखी हुई हैं। आप जाके वहाँ चेक भी कर सकते हैं और आप ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं। मैं आपको इबारत पढ़ के बतला रहा हूँ। ये देखिए, ये जो निशान लगा हुआ है यहाँ से देखिए, अंबिया इकराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हयात हकीकी हंसी दुनियावी है। इन पर तस्दीक वादा इलाहिया के लिए महज एक आन को मौत तारी होती है, फिर फौरन उनको वैसे ही हयात अता फरमा दी जाती है। इस हयात पर वही अहकाम दुनियावी हैं। इन कातिर के बांटना जाएगा। इनकी अजवात को निकाह हराम, नियत अजवात मुतहरात पर इद्दत नहीं, और वो अपने कबूर में खाते पीते नमाज पढ़ते हैं। बल्कि सैयदी मोहम्मद बिन अब्दुल बाकी रिजकानी फरमाते हैं कि अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कबूर में मुतहरात अजवाज मुतहरात पेश की जाती हैं और उनसे शब्बासी फरमाते हैं। अस्तगफिरुल्लाह। ये देखिए सामीन, ये है नाजरीन, अब अपनी आँखों से देख लो। अगर अंधे हो तो कोई बात नहीं, उसके लिए हम कुछ नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये लोग दावे पेश करते हैं हम आशिके रसूल हैं और ये गुस्ताखे रसूल हैं। हम आपके सामने पूरी इबारात पेश कर दी और आपके सामने पूरी किताब ला के रख दी। अभी भी आप लोग नहीं समझे तो फिर कोई बात नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक आन के लिए मौत तारी हुई थी, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के बाद गालिबन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 36 घंटे तक दफनाया नहीं गया। 36 घंटे तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दफनाया नहीं गया। इसमें जोहर का वक़्त आया, असर का वक़्त आया, मगरिब का वक़्त आया, ईशा का वक़्त आया, वगैरह वगैरह वक़्त आया, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेटे रहे, लेकिन आपने नमाज नहीं पढ़ी। अहमद रजा खान के बकौल, इस इबारत के बकौल, ठीक है। जो नबी जिंदगी भर दावत देता रहा अकीमुस्सलाह अकीमुस्सलाह, नमाज कायम करो नमाज कायम करो, उस नबी ने नमाज नहीं पढ़ी। अस्तगफिरुल्लाह। जो नबी जिंदगी भर फरमाता रहा कि नमाज मेरी आंखों की ठंडक है, नमाज मेरी आंखों की ठंडक है, उसने खुद नमाज नहीं पढ़ी। अस्तगफिरुल्लाह। अहमद रजा खान के बकौल है। शायर लिखते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक में बीवियाँ पेश की जाती हैं, नऊज़ बिल्लाह। बल्कि सैयद मोहम्मद बिन अब्दुल बाकी रिजकानी फरमाते हैं कि अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कबूर में अज़वाज मुतहरात पेश की जाती हैं। अस्तगफिरुल्लाह। नाजरीन, कितना घटिया अकीदा रखते हैं ये लोग, बिद्दती लोग। आप लोग के सामने पूरी इबारात हमने पढ़कर दिखाई और सुनाई, और सामने किताब भी चल रही है और आशिके रसूल का दावा पेश करते हैं। नाजरीन, पूरी किताब तो नहीं पढ़ के सुना सकते, पूरी खुराफात से भरी हुई है और इनकी हर एक इबारात आप हर एक किताब देखेंगे इसी तरीके से फालतू चीज़ें इनकी किताबों में मिलेंगी। तो जहाँ जहाँ पर हमने किताब पे निशान लगाया हुआ है उसको आप थोड़ा ध्यान दीजिए, आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ये आशिके रसूल हैं कि गुस्ताखे रसूल हैं। सैयद मोहम्मद यमनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के एक साहबजादे मादरजात वली थे। एक मरतबा जब उमर शरीफ चंद साल की थी और बाहर तशरीफ लाए और अपने वालिद माजिद की जगह तशरीफ रखी, एक शख्स से कहा, लिख फलान फिल जन्ना, यानी फला शख्स जन्नत में है। नाम बनाम बहुत से इसखार, यानी बहुत से लोगों को जो लिखवाया। फिर फरमाया, लिख फलान फिल नार, यानी फला शख्स दोजख में। उन्होंने लिखने से हाथ रोक लिया और आपने फरमाया, इन्होंने ना लिखा। आपने यानी दोबारा का सवाल इरशाद किया, इन्होंने लिखने से इनकार किया। इस पर आपने फरमाया, अंता फी नार, तू आग में है। अस्तगफिरुल्लाह। वो घबराए हुए इनके वालिद माजिद की खिदमत में हाजिर हुए। हजरत ने फरमाया, अंता फी नार कहा या अंता फी जहन्नम? अर्ज की अंता फी नार। फरमाया, हजरत ने इरशाद फरमाया, मैं इसके कहे को बदल नहीं सकता। अब तुझे इख्तियार दुनिया की आग पसंद करता है या आखिरत की? और अर्ज की कि दुनिया की आग पसंद है। इनका जलकर इंतकाल हुआ। हदीस में आग के जले हुए को भी शहीद फरमाया है। पहले बेटे ने बोला, लिख फला शख्स जन्नत में, तो उसने लिख दिया, वो जन्नत में चला गया, नऊज़ बिल्लाह। फिर बेटे ने नहीं लिखा तो बोले, तू भी आग में, वो भी आग में जलकर मर गया, वो भी आग। बेटे ने कह दिया तो वो आग में ही जल के मरा। अब समझो आप क्या सही है क्या गलत। और यहाँ बाप और बेटे का हुक्म चल रहा है, बाप जिसको चाहे जन्नती कर दे, बेटा जिसको चाहे जहन्नमी कर दे। तौबा तौबा। और यहाँ नबी अलैहिस्सलाम से हज़रत अबू बकर पूछते हैं, ऐ अल्लाह के नबी, कोई ऐसी हमें दुआ बताओ जिससे हम अपने मग़फ़िरत की दुआ करता रहूं। और यहाँ अहमद रज़ा की किताब में लिखा हुआ है, जिसको जन्नती कर दें, जिसको दोजकी कर दें। ये हंसने की बात है कि रोने की बात है, आप लोग खुद समझ सकते हैं। यानी अहमद रज़ा तय करेंगे जन्नत में कौन जाएगा, दोज़ख में कौन जाएगा। तो इस तरीके की हवाले जब और पूरी इबारात पढ़ो तब सामने आता है तो एक अजीब सा लगता है, जो अपने आप को आशिके रसूल कहते हैं। कोई लोग शक नहीं करना मेरा भाई, क्योंकि ये ओरिजिनल किताब है, आपके सामने है, आप ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं और नीचे कमेंट करके हम आपको इबारात भी व्हाट्सअप कर सकते हैं। देखो ये सामने आपको लिखा है, अहमद रज़ा के यहाँ की हुई छपी है, हमारी किताब नहीं है। तो बेशर्मो बेहयाओ डूब मरो।
صفحہ نمبر 129 کھول کر دیکھتے ہیں، اس میں بھی خرافات نظر آئی ہے ناظرین۔ ہائے ہائے رونے کا دل کرتا ہے۔ ضرور یہ واقعہ کس کتاب میں ہے کہ حضرت سید طائفہ جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے یا اللہ فرمایا اور دریا سے اتر گئے، پورا واقعہ یاد نہیں۔ اب دیکھیے ان کی اعلیٰ صاحب کے ملفوظات میں لکھا جا رہا ہے، غالباً ایک مرتبہ حضرت سیدی جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ وجلت پر تشریف لائے اور یا اللہ کہتے ہوئے اس پر زمین میں کی مسل چلنے لگے۔ بعد کو ایک شخص آیا، اسے بھی پار جانے کی ضرورت تھی، کوئی کشتی اس وقت موجود نہ تھی۔ جب اس نے حضرت کو جاتے دیکھا، عرض کی میں کس طرح آؤں؟ فرمایا یا جنید کہتا چلا استغفر اللہ۔ اس نے یہی کہا اور دریا پر زمین کی طرح چلنے لگا۔ جب بیچ دریا میں پہنچا، شیطان لعین نے دل میں وسوسہ ڈالا کہ حضرت تو خود یا اللہ کہے اور مجھ سے یا جنید کہلواتے ہیں، میں بھی یا اللہ کیوں نہ کہوں۔ اس نے یا اللہ کہا اور ساتھ ہی غوطہ کھایا۔ نعوذ باللہ۔ بتاؤ بھائیو، یہ بریلیوں کے عقیدے ہیں بھائی۔ یعنی جب تک یا جنید کہتا رہا تب تک دریا میں جاتا رہا آرام سے، جب یا اللہ اس نے کہنا شروع کیا تو دریا میں غوطہ کھانے لگا۔ استغفر اللہ۔ بھائی یہ ان کے عقائد ہے بھائی، یا جنید کہلواتے ہیں یا اللہ کیوں۔ پھر دیکھیے چلنے لگا، بیچ دریا میں پہنچا، شیطان لعین نے دل میں وسوسہ ڈالا کہ حضرت تو خود یا اللہ کہیں اور مجھے یا جنید کہلواتے ہیں، میں بھی یا اللہ کیوں نہ کہوں۔ اس نے یا اللہ کہا اور ساتھ ہی غوطہ کھایا۔ حضرت میں چلا، یعنی جو آدمی آ رہا تھا اس نے کہا، جو آدمی پیچھے آ رہا تھا اس نے کہا حضرت میں چلا۔ فرمایا وہی کہے یا جنید۔ جب کہا دریا پار ہوا، عرض کی حضرت یہ کیا بات تھی؟ آپ اللہ کہیں تو پار ہوں اور میں کہوں تو غوطہ کھاؤں؟ فرمایا ارے نادان، ابھی تو جنید تک نہیں پہنچتا، اللہ تک کی رسائی کی ہوئی ہے۔ اللہ اکبر، یہ ان لوگوں کا عقیدہ ہے میرے دوستوں۔ آپ لوگ سمجھ سکتے ہیں، سامنے ہم نے پورا عبارات آپ کو دکھائی ہے، پورا حوالے کے ساتھ میں پوری کتاب چل رہی ہے، اور اس کے بعد میں آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں اتنی خرافات لکھی ہوئی ہے۔ یہ لوگ بولتے ہیں ہم عاشق رسول ہیں، آپ لوگ خود سمجھ سکتے ہیں، یہ لوگ منہ کے صرف عاشق رسول ہیں، یہ اپنے تک جوڑ رہے ہیں، یہ اپنے گھر کی کتابوں دکھا کر اپنوں سے جوڑ رہے ہیں اور اپنے ناموں کے کلمے پڑھا رہے ہیں۔ نعوذ باللہ، توبہ توبہ، ان کی حشر کیا ہوئے گا آپ لوگ خود سمجھیں۔ ہم تو کہتے ہیں ان کی کتابیں پڑھیں، اور انشاءاللہ یہ لوگ روکتے ہیں کہ دوسرے کی کتابیں نہ پڑھیں۔ ہم تو بولتے ہیں آپ سے صرف قرآن کا ترجمہ کرو، بخاری کا ترجمہ کرو، آپ کو اصلی دین رسول اللہ کا پتہ چلے گا۔ ان لوگوں کے چکر میں، اندھ بھکتوں کے چکر میں آپ اپنا ایمان تک کھو بیٹھو گے۔ تو ناظرین، امید کرتا ہوں یہ ہمارا میسیج آپ کو سمجھ میں آئے گا۔ اگر آپ کو یقین نہیں ہو رہا ہے تو آپ کتاب کے پیج کو اسکرین شاٹ مارو، ہندی پڑھنا آتی ہے تو ٹرانسلیٹ کر لیجئے، اور یہ کتاب بریلی کی سائٹ پر آپ جائیے، آن لائن بھی بک کر کے منگا سکتے، بریلی میں بھی جا کے منگا سکتے ہیں، آپ کے سامنے یہ کتاب آئے گی نظر۔ ایسے ہی احمد رضا کی ہر ایک کتابوں میں خرافات لکھی ہوئی ہے، جیسے فتح رضویہ کے اندر اتنی غلط کفریہ باتیں نبی علیہ السلام حضرت عائشہ اماں عائشہ کے بارے میں غلط لکھا گیا ہے۔ یہ لوگ بولتے ہیں بے شرمو، بے حیاؤ، تم لوگ شرم کرو، چلو بھر پانی میں ڈوب مرو، کیونکہ تم بریلی والوں نہیں، تم مسلمانوں نہیں ہو، ہم تم کو کافر نہیں بول سکتے، مگر تم مشرک تو ضرور ہو، کیونکہ یہ چیز ہم نے قرآن سے لے کے بخاری میں دیکھا ہے، جو اپنے نام کا کلمہ پڑھائے، نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہ مشرک ہوئے گا۔ حشر کے میدان میں آپ لوگ کا چہرہ ایک گندے جانور سے بدتر ہوئے گا۔ اگر قیامت سے پہلے